अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं बिजनेस लंच और मैं हूं सिद्रा इकबाल। थैंक यू वेरी मच। कल हमारे पास वक्त कम था, हमारी डिबेट काफ़ी हीटेड हो गई थी। हमने आपसे पूछा था कि जनाब ये जो सिनेरियो है, जिस तरह ये डेवलप हो रहा है, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? क्या मीडिया को ये जो रेवोल्यूशन की बार बार बात की जा रही है उसमें बड़ा कलीदी किरदार प्ले करना चाहिए एज यू नो एज बीइंग द क्रिएटर एंड एज बीइंग द प्रोपोगेटर ऑफ इट? साथ ही साथ कुछ लोगों ने हमें ये भी अपनी आरा से बताया कि उनको लगता है कि जो ट्रेडिशनल डेमोक्रेसी में रोल ऑफ ऑपोजिशन होता है, आज उनको लगता है कि मीडिया ये रोल निभा रहा है। लेकिन सिर्फ मीडिया तक ही ये बात महदूद नहीं है। हम देखते हैं कि कई थिंक टैंक्स, जिस तरह के जो रिसर्च के इदारे हैं, फॉर एग्जांपल पिल डैट की अगर मैं बात करूं, उनकी हाल ही में आने वाली एक रिपोर्ट ने आजकल तहलका मचाया हुआ है। कल ये तमाम न्यूज़ बुलेटिन्स की जीनत बना हुआ था ये इशू कि आखिर को हमारे जो पार्लियामान के अरकान हैं वो कितने माशाल्लाह से उनको दिन दुगनी रात चौगनी अल्लाह ताला उनके दौलतों में बरकत कर रहा है। इसकी क्या वजह है? क्योंकि बाकी मुल्क में अगर हम देखते हैं तो लोग काफ़ी परेशान हैं एंड स्पेशली जो लोग इनको इलेक्ट करके इस पार्लियामान में लेके आते हैं उनकी हालत इस वक्त काफ़ी तशवीशनाक है। बिकॉज आने वाले दिनों में भी इकोनॉमिस्ट और एनालिस्ट यही कह रहे हैं कि सूरत हाल कोई इतनी ज़्यादा पॉजिटिव नहीं लग रही है। अगर हम बात करें बिजनेस लंच के हवाले से, हमारा रेगुलर इंटरेक्शन होता है कॉर्पोरेट से, सनतकारों से, ट्रेड बॉडीज से, चेंबर्स ऑफ कॉमर्स से, इकोनॉमिस्ट से, एनालिस्ट से, और सबका मानना यही है कि जो मौजूदा पॉलिसीज हैं और जो मौजूदा इतना बड़ा बहरान आया है बिकॉज ऑफ द फ्लड, उसके बाद संभलने के लिए बहुत सख्त हमें इक़दामात करने पड़ेंगे। और ये हम मेरे ख्याल में गुज़िश्ता 3 सालों से सुनते आ रहे हैं। जब मौजूदा गवर्नमेंट ने इक़्तिदार संभाला था उस वक्त उनको फौरी तौर पे फरवरी में इक़्तिदार 2008 में संभाला था और पहला जब उन्होंने फेडरल बजट अनाउंस किया तो यही कहते थे जी तैयारी नहीं है, डेफिसिट्स बहुत ज़्यादा हैं, स्टॉक मार्केट एकदम क्रैश कर गई थी। मुल्क में जहां हम कह रहे थे कि बम्पर वीट क्रॉप्स हुई हैं, साथ ही साथ ये बात की जा रही थी कि फूड सिक्योरिटी खत्म होती जा रही है। उसको मद्देनजर रखते हुए इनकम सपोर्ट प्रोग्राम्स शुरू किए गए, साथ ही साथ और बहुत सारी एम्प्लॉयज बेनिफिट प्रोग्राम्स हुए, पेंशनर्स को और बाकी लोगों को स्टेक दिया गया गवर्नमेंट इदारों में। लेकिन जो गवर्नमेंट इदारे स्पेसिफिकली अगर हम बात करते हैं, अभी लास्ट बजट की भी उसमें भी पॉइंट आउट किया गया कि इन हुकूमती और सेमी हुकूमती इदारों का जो डेफिसिट है वो बढ़ता ही चला जा रहा है एंड दे आर नॉट वेरी फीजिबल। इन द लाइट ऑफ ऑल ऑफ दिस, क्या मैजिक फॉर्मूला है, कौन सा पारस पत्थर है हमारे पार्लियामेंटेरियंस के पास कि उनके यहाँ इन चीज़ों का कोई असर नहीं हो रहा? इस बारे में बात करेंगे। एंड जनरली आप समझते होंगे कि ऐसे मौज़ूआत से लोग घबराते हैं एंड पीपल थिंक कि जी शायद इसके बारे में बात नहीं करनी चाहिए, नाराज़गियाँ हम मोल ले लेंगे। बट आवर गेस्ट टुडे इज समवन हु इज़ वेरी प्रोमिनेंट इन द बिजनेस कम्युनिटी। ये फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स के वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। बड़ा कलीदी किरदार होता है इन तमाम मौज़ूआत पे भी। इसके अलावा भी एक बहुत ही प्रोमिनेंट सनअतकार हैं, तो उनसे भी जानेंगे कि भाई इकोनॉमिक्स जो कंट्री की है इकोनॉमी उस वक्त क्या कह रही है और आने वाले दिनों में क्या उनकी दूरंदेशी उनको कहती है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अरशद आलम साहब। अस्सलाम वालेकुम साहब। सर, इट्स अ प्लेजर टू हैव यू है। सबसे पहले तो मुझे बताएं कि आपके लिए ये जो रिपोर्ट आई है, कुछ लोगों ने तो मुझसे कहा कि जी इसमें शॉकिंग क्या है, ये तो हम जानते ही हैं कि इनके यहाँ तो दौलतों के अंबार लगे हुए हैं। आपके लिए शॉकिंग था? नहीं, मैं समझता हूं कि ये जो भी कल से, जैसे अभी आपने अपने इब्तदाइये में ये बात कही सिद्रा, कि कल से ये हर एक की ज़हनियत बना हुआ है, सिर्फ आपकी प्रेस मीडिया नहीं बल्कि प्रेस के अंदर भी आज आप देख लें तो प्रेस में भी मुख्तलिफ अखबारात को आज आप उठा के देखें तो उन्होंने भी शायद सुर्खियाँ बड़ी डिफरेंट किस्म की लगाई हैं। देखिए, बात यह है कि कुछ चीज़ें ऐसी हमारे यहाँ आजकल हो रही हैं कि हम थोड़ा सा उसकी रिपरकशन या उसकी जो साइड इफेक्ट्स होते हैं ना उन खबरों के, उसको सोचे समझे बगैर ही इस तरह आवाम को खुश करने पे ज़्यादा लगे हुए हैं। रहेगी बात ये जो खबर है, इस पर मैं तो इब्तदा में आपको यही बात कहूँगा कि बजाय इसके कि हम इन्हें अप्रिशिएट करते और हम ये कहते कि ये वो लोग हैं जिन्होंने झूठ नहीं बोला और अपने जो असासे हैं वो सही डिक्लेयर किए हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये डिजर्व करते हैं कि हम इन्हें अपना टैक्स में कुछ रिबेट भी दें और इनको अप्रिशिएट भी करें। उसकी वजह यह है सिद्रा कि देखें, अगर हम कंसीलमेंट की तरफ कोई आदमी जाता है तो हमारे एक बड़ा रहा है जी के लोग अपने असासे छुपाते हैं और वो छुपाने वाले जो लोग हैं वो टैक्स नहीं देते,
یہ اب یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہر چیز اپنی ڈکلیئر کر دی ہے. اب بجائے ہم انہیں اپریشیٹ کریں ہم کسی اور لائن پہ لگ گئے ہیں. اچھا لیکن ارشد صاحب کیا آپ کو واقعی یقین ہے کہ جیسے آپ خود کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے؟ کیونکہ ایک طرف تو ہم کہتے ہیں کہ ایسے بھی لوگ ہیں جو چند لاکھ کا اگر قرض لیتے ہیں تو ان کے میں ٹھیک ہے سخت نہیں ہوتی اس کو واپس کرنے کی, کبھی کبھار وہ ڈیفالٹ کر جاتے ہیں. بٹ ناؤ وی ہیو اے کیس جہاں پوری لسٹ جو شائع ہوئی ہے کہ لوگ ہیں جن کے کروڑوں روپے کے اثاثے بھی ہیں اور کروڑوں روپے کی لائبلٹیز بھی ہیں. ہاؤ ول یو لک ایٹ دیٹ؟ نہیں دیکھیے, آپ یہاں تھوڑی سی میں آپ کے ناظرین کی نالج کے لیے یہاں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ کروڑوں کے اثاثے ہیں اور کروڑوں کی لائبلٹیز ہیں, وہ تو ڈیڈکٹ ہو جاتی ہیں اور وہ نیٹ اثاثے ہی آتے ہیں جو سامنے آتے ہیں. اثاثہ وہی ہوتا ہے جو آپ اپنا لین دین کرنے کے بعد جو آپ کے پاس پیبلز کی بھی بڑی پیبلز اس میں نہیں ہوں گے. میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو کچھ دیا گیا ہے ان کے نیٹ ہیں. رہ کی بات میں تھوڑی سی بات اب آپ نے ایک اور بات کر دی ہے کہ یہ جو آپ نے کہا جی کہ کروڑوں کے اثاثے ہیں اور انہوں نے لون بھی لیے. میں لون کی بھی بات ذرا آپ کو ڈکلیئر کر دوں. یہ قصہ بڑا آج کل ہمارے تمام لیڈران بھی اس کے اوپر کہہ رہے ہیں جی لون لینے والے تقریباً ہر پارٹی یہی کہتی ہے. میں کہتا ہوں پہلے اس کی پارٹی کے اپنے لوگ بھی ہوں گے لیکن ہر پارٹی, میں کسی پارٹی کا نام لیتا میں سب کی بات کر رہا ہوں, سارے یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے لون لے لیا اور واپس نہیں کیے. دیکھیں یہ تو ضرور ہے کہ جس زمانے میں ہمارے بینک نیشنلائز تھے, حکومتی ادارے تھے, ملی بھگت بڑی آسان طریقے سے ہو جاتی تھی. اور خاص طور پہ جو پولیٹیکل انفلوئنس تھا وہ بہت زیادہ تھا. 500 روپے ایکڑ کی زمین تھی, اس کو آپ نے 50,000 روپے ایکڑ میں کولیٹرل دے کے اس کو رکھوا دیا آپ نے. یہ تو میں مان سکتا ہوں. لیکن سدرا آج جب سیٹھ کا بینک ہے تو آپ مجھے بتائیں کہ سیٹھ تو 5 روپے بھی نہیں دے گا اس کو, کسی کو. اس کا تو یہ کاروبار ہے. کیسے کوئی آدمی اس سے اپنا قرضہ لے کے کھا سکتا ہے؟ قرضہ تو آج کل اسی کو ملتا ہے جو اس کو ڈیزرو کرتا ہے. کیوں؟ بینک تو پرائیویٹ ہے. اور یہی وجہ تھی کہ ہم لوگ کہا کرتے تھے بینکوں کو پرائیویٹ کر دو, تمام بینکوں کو 1 روپے میں بیچ دو. یہ خود میں ٹی وی پہ کہہ چکا ہوں. اور اللہ کیا کہ وہ تمام بینک بک گئے اور وہ چلے گئے اور وہ بینک آج ماشاءاللہ ٹھیک ہیں. اور ان کا سیٹ بیٹھا ہوا ہے اوپر, ہر مالک ہے, وہ کبھی بھی کسی کو 1 پیسہ بھی نہیں دے گا. تو یہ باتیں کرنی کہ وہ جی لوگ لون لے کے کھا رہے ہیں, کوئی لون لے کے نہیں کھا رہا. اگر پرانی کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ آ رہی ہے اس کے لیے ٹھیک ہے, وہ ان کی کولیٹرلز اگر غلط پڑی ہوئی تھی ان لوگوں کو آپ پکڑیں جن لوگوں نے وہ کولیٹرل لے کے رکھی, اور ان سیاستدانوں کو پکڑیں جنہوں نے پریشر دے کے وہ لون دلوائے اور جو اس وقت کے حکمران تھے. دیکھیے لینے والے کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. صحیح, آپ نے یعنی ایک موقع فراہم کیا, لوگوں کو انیبل کیا ایسا کوئی بھی گھپلا کرنے کے لیے, تو obviously there are too many parties in this. لیکن ارشد صاحب ایک بات آپ سے جاننا چاہوں گی, I'm not sure about یہ جو گوشوارے جمع کرائے گئے ان کی ڈیٹیلز کے بارے میں مجھے علم نہیں ہے. مجھے صرف اتنا بتائیے گا کہ جب کوئی اپنا ایسٹس کو ڈکلیئر کرتا ہے تو ضروری ہوگا نا کہ اپنا سورس آف انکم بھی بتائے, کیونکہ میرے پاس کچھ سلائیڈ جیسے موجود ہیں, لوگوں نے ڈویژن کر کے بتایا کہ جی اگر پارلیمنٹیرینز کو دیکھا جائے, ایک تو آپ کی نالج کے لیے بتا دوں کہ 3 گنا پچھلی پارلیمان سے ان کے سرمایے بڑھ چکے ہیں. ساتھ ہی ساتھ جو پرومیننٹ لوگ ہیں جن کے ایسٹس کی بات کی جا رہی ہے, سب سے پہلے جناب نام آتا ہے محبوب اللہ جان صاحب کا. یہ پیپلز پارٹی کے نمائندے ہیں. کوہستان NA23 ان کی کانسٹیٹوئنسی, ان کے ایسٹس ہیں تقریباً 3.288 بلین, اور کہا جاتا ہے کہ 42 گنا ان کا جو ایسٹس ہے وہ بڑے ہیں. یہ ایک بڑی میرے خیال میں پریشان کن کیا, میں سب کے لیے ایک سورس آف موٹیویشن ہے کہ یہ کر سکتے ہیں تو اور بھی کر سکتے ہیں. تو میں باقی سلائیڈز بھی شیئر کر لوں, پھر آپ سے بات میں کرتی ہوں. پھر ہیں جناب شاہد خاقان عباسی صاحب, ان کا تعلق PMLN سے ہے. NA50 راولپنڈی 1 ان کی کانسٹیٹوئنسی, 1.627 بلین. پھر بات آتی ہے سید احمد ظفر, ان کے جو بات کی جا رہی ہے نانکا صاحب سے ان کا تعلق ہے. NA162 is his constituency, 1.03 بلین. نصرت صادق صاحبہ یہ ماشاءاللہ سے سب سے زیادہ امیر ترین خاتون پارلیمنٹیرین ڈکلیئر کی گئی ہیں, 912.81 ملین ان کے اثاثے ہیں. پھر چودھری ظاہر اقبال صاحب کا نام آ رہا ہے, وہ ہیں NA162 ساہیوال 3 سے 1.248 بلین. اب ارشد صاحب بات یہ آتی ہے کہ